बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इरफा टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 8 मार्च 2024 रोज़ जुमअतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के हर माह बदलती हुई सूरत हाल, बदलती हुई खबरें और बदलते हुए कानून पर नजर रखने के लिए इरफा टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। अरामको के 8% शेयर्स की मलकियत कंपनियों को मुंतकिल कर दी। सऊदी वज़ीर है शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने कहा कि अरामको कंपनी के 8% शेयर्स हुकूमती मलकियत से कंपनियों की मलकियत में मुंतकिल किए गए हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक उन्होंने कहा कि ये कंपनियां जिनकी मलकियत में अरामको के शेयर्स मुंतकिल कर दिए गए हैं, ये सऊदी इन्वेस्टमेंट फ़ंड के मातहत काम कर रही हैं। वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने कहा, अरामको कंपनी के शेयर्स की मलकियत मुंतकिल करने के बाद अब कंपनी के कुल शेयर्स में से 82.186% सरकारी मलकियत में रखे हैं। वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने कहा, अरामको कंपनी के शेयर्स की मलकियत की मुंतकली मुल्क की तवील मियाद मईशत को सपोर्ट करने की हुकूमती पॉलिसी का हिस्सा है। आमदनी के ज़राए में तनों और सरमायाकारी के नए मौक़े की तलाश विजन 2030 की पॉलिसी का हिस्सा है। आमदनी के ज़राए में तनों और जो है इसके अलावा उनका कहना था सऊदी इन्वेस्टमेंट फ़ंड की माली हैसियत मुस्तहकम, उसकी सरमायाकारी ज़्यादा मजबूत और उसकी क्रेडिट रेटिंग बेहतर होगी। वली अहद ने कहा कि सऊदी इन्वेस्टमेंट फ़ंड नए शोबों को मुतारिफ कराने, नई इक़्तिसादी पार्टनरशिप्स करने, मज़ीद नौजवानों को भर्ती करने और नए मौक़े फ़राहम करने के लिए कोशा है। जद्दा में जदीद सहूलियात से आरास्ता मैटरनिटी हॉस्पिटल डिप्टी गवर्नर ने इफ्तिताह कर दिया। डिप्टी गवर्नर मक्का मुकरमा शहज़ादा सऊद बिन मशाल बिन अब्दुल अजीज़ ने जद्दा के शुमाली इलाके में नए मैटरनिटी स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल का इफ्तिताह कर दिया। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक हॉस्पिटल के इफ्तिताह के मौके पर वज़ीर सेहत फ़हद बिन अब्दुर्रहमान अल जलाजल भी मौजूद थे। हॉस्पिटल जो है मनसूबे की तामीर पर 416 मिलियन रियाल लागत आई है। शुमाली जद्दा के इलाके में तामीर किया जाने वाला जच्चा बच्चा हॉस्पिटल 86,271 मुरबा मीटर रकबे पर मुहित है, जिसमें 400 बिस्तरों की गुंजाइश है। मक्का मुकरमा गवर्नरेट में वज़ीर सेहत और वजारत के दीगर आला अहदेदारों ने डिप्टी गवर्नर मक्का मुकरमा को हॉस्पिटल के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी। डिप्टी गवर्नर को हॉस्पिटल के मुख्तलिफ शोबों के हवाले से बताया गया, जिनमें OPD और इसके अलावा जो है कबल अज़ वक्त बच्चों के लिए जो पैदा होने वालों के लिए खसूसी निगहदाश्त का यूनिट, बच्चों के अमराज गुर्दा का शोबा, बांझपन निज़ाम तनफ़ुस के अमराज, बच्चों के दिल के अमराज, मैदा और पेडियाट्रिक एंडोक्राइन के हवाले से भी खसूसी यूनिट कायम किया गया है। रूट टू मक्का में तोसी सऊदी सफ़ीर नवाफ अल मालकी के शुक्र गुजार हैं। पाकिस्तान की वजारत मजहबी अमूर और बैनुल मज़ाहिब हमागी के सेक्रेटरी डॉक्टर सैयद अताउर रहमान ने रूट टू मक्का मनसूबे में तोसी के लिए काम करने वाले सऊदी सफ़ीर नवाफ अल मालकी का शुक्रिया अदा किया। डॉक्टर सैयद अताउर रहमान ने कहा, रूट टू मक्का की तोसी के लिए खिदमात सर अंजाम देने वाले सऊदी सफ़ीर के शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने इस्लामाबाद के बाद कराची के लिए भी इस मनसूबे पर काम किया। उन्होंने कहा कि कराची के प्राइवेट होटल में सऊदी वफद के एजाज़ में बात करते हुए तकरीब में सऊदी सफ़ीर जो थे वो भी मौजूद थे और इसके अलावा इस मौके पर उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान एक मिसाली ताल्लुक़ है। दोनों मुल्कों में बसने वाले एक दूसरे से मोहब्बत और एहतराम का रिश्ता रखते हैं। जद्दा में दुनिया की पहली 3D टेक्नोलॉजी से तामीर होने वाली मस्जिद। जद्दा में 3D टेक्नोलॉजी के ज़रिए दुनिया की पहली मस्जिद की तामीर मुकम्मल हो गई है। 3D टेक्नोलॉजी के ज़रिए तामीर होने वाली मस्जिद मारूफ कारोबारी खातून वजनात अब्दुल वाहिद ने अपने मुतवफ़्फ़ी शौहर अब्दुल अजीज़ शरबतली से मंसूब की है। आजल वेबसाइट के मुताबिक 3D मस्जिद जद्दा के शुमाली इलाके में अल जोहरा हाउसिंग प्रोजेक्ट में तामीर की गई है। मस्जिद की तामीर फुरसान रियल एस्टेट कंपनी और चीनी कंपनी जमहली के ताउन से की गई है। 3D टेक्नोलॉजी के ज़रिए बनाई जाने वाली मस्जिद मजमूई रकबा 5,600 मुरबा मीटर है। इसकी तामीर में 6 माह का वक्त लगा है। GCC और कनाडा के दरमियान ताल्लुकात को फ़रोग़ देने पर तबादला ख्याल। खलीज ताउन कौंसिल और कैनेडियन हुकूमत के आला हुकाम ने बुध को रियाद में ताल्लुकात को फ़रोग़ देने, हम इलाकाई और बैनुल अक़वामी चैलेंजेस से निपटने के तरीक़ों पर बातचीत की। मुलाकात में GCC और कनाडा के दरमियान स्ट्रेटजिक ताल्लुकात को मुस्तहकम करने के अहमियत पर तबादला ख्याल किया गया। 2016 में तय पाने वाली मफ़ाहमती याददाश्त, सियासी सिक्योरिटी, सेहत, तालीम और तवानाई के महाज़ों पर ताउन के लिए मुश्तरका एक्शन प्लान का जायज़ा लिया गया। फ़ल्की हिसाब से यकम रमज़ान पीर को होगा। आफाक कमेटी बराए फ़ल्कियाती उलूम के सरबराह शरफ अल सुफ़यानी ने कहा कि फ़ल्की हिसाब से यकम रमज़ान पीर के दिन होगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक उन्होंने कहा कि इतवार 29 शबान है। बमुताबिक 10 मार्च को मुकामी वक्त के मुताबिक दोपहर 12 बजे रमज़ान के चाँद की पैदाइश होगी। उन्होंने कहा कि मक्का मुकरमा के वक्त के मुताबिक इतवार को 6:27 पर सूरज ग़रूब होगा, जबकि रमज़ान का चाँद 13 मिनट तक उफ़क़ पर रहेगा।
انہوں نے کہا اس اعتبار سے اتوار کے روز رمضان کے ہلال کا مشاہدہ ممکن ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ یہ محض فلکی حساب سے ہے، تاہم رمضان کے ہلال کا ثبوت سپریم کورٹ میں گواہی اندراج کرانے سے ہی ہوگا۔ مدینہ منورہ میں بدر کا راستہ زائرین کے لیے کھول دیا گیا۔ گورنر مدینہ منورہ شہزادہ سلمان بن سلطان بن عبدالعزیز نے نئے تاریخی اور تفریحی منصوبے بدر کا راستہ کا افتتاح کر دیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق افتتاحی تقریب میں وزیر حج اور عمرہ ڈاکٹر توفیق الربیہ اور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے سربراہ انجینئر فہد البلہیشی بھی موجود تھے۔ بدر کا راستہ منصوبہ واکنگ ٹریک اور اونٹوں پر زائرین کو بدر کے تاریخی مقامات تک لے کر جائے گا۔ بدر کا راستہ منصوبہ ہائیکنگ اور مہم جوئی کے شوقین افراد کے لیے انتہائی مناسب اور پرامن ماحول میں ہوگا، جس میں قدرتی حسن سے لطف اندوز ہونے کا بھی موقع ملے گا۔ گورنر مدینہ منورہ شہزادہ سلمان بن سلطان کو منصوبے کے بارے میں بریفنگ دی گئی اور بتایا گیا کہ بدر کے راستے میں 40 سے زیادہ تاریخی مقامات ہیں جن کا تعلق غزوہ بدر سے ہے۔ بدر کا راستہ 175 کلومیٹر پر مشتمل ہوگا، جس میں 25 دیہی علاقے بھی آباد ہیں۔ اجازت کے بغیر گاڑی کے بنیادی فیچرز میں تبدیلی ٹریفک کی خلاف ورزی۔ سعودی محکمہ ٹریفک کے مطابق اجازت نامہ لیے بغیر گاڑی کے بنیادی فیچرز میں رد و بدل ٹریفک کی خلاف ورزی ہے۔ آجل ویب سائٹ کے مطابق محکمہ ٹریفک نے خبردار کیا کہ گاڑی کی بنیادی شناخت ہے وہ تبدیل نہ کی جائے، اس کے لیے محکمے سے باقاعدہ تحریری اجازت نامہ حاصل کرنا ضروری ہے۔ اجازت نامہ لیے بغیر گاڑی کے فیچر میں تبدیلی ٹریفک کی خلاف ورزی پر ہے اور اس پر 1000 سے 2000 ریال تک کا جرمانہ مقرر ہے۔ مدینہ ریجن کے امیر شہزادہ سلمان بن سلطان بن عبدالعزیز مدینہ ریجن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے بورڈ کے چیئرمین نے بدر ٹریل کا پہلا سفر لانچ کر دیا، جس کے ذریعے اتھارٹی کا مقصد اونٹوں کے ذریعے چل کر بدل جانے والی جو سڑک ہے اس کو فعال کرنا ہے اور اس کو ایک پائیدار سیاحتی منصوبے کے طور پر سامنے لانا ہے جو کہ گورنریٹس کی معیشت کو سہارا دیتی ہے۔ لانچنگ تقریب کے دوران خطہ کے امیر نے حج اور عمرہ کے وزیر ڈاکٹر توفیق الربیہ اور اتھارٹی کے CEO انجینئر فہد البلہیشی کی موجودگی میں اس کا افتتاح کیا۔ مہم جوئی کے شوقین افراد کے لیے یہ ایک محفوظ ماحول فراہم کرے گا۔ اس کے علاوہ سفر کرنے اور پیدل سفر کرنے والوں کے لیے بھی یہ اہم ہوگا۔ وزارت تجارت نے جدہ کے جنوب میں کھانے پینے کی اشیاء میں تجارتی فراڈ کرنے والے 2 گوداموں کو سیل کر دیا۔ وزارت تجارت نے جدہ کے جنوب میں کھانے پینے کی اشیاء میں تجارتی فراڈ کرنے والے 2 غیر قانونی گوداموں کو ان کو سیل کر دیا۔ انہوں نے وضاحت کی یہ فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی اور مشترکہ سیکیورٹی مہم کے تعاون سے ہوا۔ وزارت تجارت کی ٹیموں پر واضح ہو گیا کہ 23,000 کلو گرام سے زیادہ کی ایکسپائر ہونے والی ڈیٹس میں چینجز کی گئی ہیں۔ جعلی مقدار کو ضبط کر لیا گیا، کسٹمر تک ان کی رسائی کو روک دیا گیا۔ نئی طریقوں والے 10,000 جعلی سٹیکرز بھی قبضے میں لیے گئے۔ خلاف ورزی کرنے والوں کو ان کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کیا جائے گا۔ سعودی عرب صنفی توازن کی نگرانی کے لیے الیکٹرانک پلیٹ فارم کا آغاز۔ سعودی عرب میں انسٹی ٹیوٹ آف پبلک ایڈمنسٹریشن نے صنفی توازن کے اشارے آبزرویٹری کے لیے الیکٹرانک پلیٹ فارم کا پائلٹ ورژن شروع کیا ہے تاکہ فیصلہ سازوں کی حمایت کرنے کے لیے صنفی توازن کے فریم ورک کے اندر مقامی اور بین الاقوامی اشاریوں کا جائزہ لیا جا سکے۔ پاکستانی فرمز نے ریاض میں جاری لیپ ٹیک نمائش میں متعدد سودے حاصل کر لیے۔ پاکستانی سافٹ ویئر پروڈیوسر ایسوسی ایشن کے سربراہ نے بتایا کہ پاکستانی سافٹ ویئر اور IT کمپنیوں نے ریاض میں جاری لیپ 24 ٹیک نمائش کے دوران سعودی عرب اور دنیا کے دیگر ممالک کی معروف کمپنیز کے ساتھ ایگریمنٹس پر سائن کیے ہیں۔ لیپ کانفرنس اور نمائش جو جدید ٹیکنالوجی، مصنوعی ذہانت کے اقدامات کی نمائش کر رہی ہے، یہ 7 مارچ تک ریاض میں جاری رہی، جس میں 1800 مقامی اور بین الاقوامی نمائش کنندگان، 1000 تکنیکی ماہرین اور 600 سٹارٹ اپس وہ شامل ہوئے ہیں۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر، آپ کو بتائیں گے کہ ریال کا ریٹ اور یہ بھی بتائیں گے کہ سونے کا ریٹ کیا رہا۔ پہلے بات کر لیتے ہیں سونے کے بارے میں، تو سونے کے لیے گولڈ مارکیٹ میں جو 21 کیرٹ کا سونا ہے 227.38 ریال میں فروخت ہوتا رہا۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 259 ریال 87 حلالہ رہی۔ 22 کیرٹ 1 گرام سونا 238 ریال 21 حلالہ اور 18 کیرٹ جو سونا ہے وہ 194 ریال اور 90 حلالہ میں دستیاب رہا۔ بات کرتے ہیں سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر کچھ ریال ریٹ کے بارے میں، تو پہلے بات کر لیتے ہیں پاکستان کی، تو پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73.68 تحویل الراجی دے رہا ہے 73 روپے 76 پیسے، STC پے دے رہا ہے 73 روپے 64 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 98 پیسے، منی گرام 73 روپے 80 پیسے، ٹیلی منی 73 روپے 84 پیسے۔
انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 74 پیسے، ایس سی سی پے 21 روپے 64 پیسے، تحویل اراضی 21 روپے 72 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 80 پیسے، منی گرام 21 روپے 66 پیسے، انجاز بینک 21 روپے 68 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔